हमसे जुड़े रहने के लिए और हमारे चैनल की आने वाली हर कहानी को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि ये बिल्कुल मुफ्त है। एक दफ़ा का जिक्र है, एक गांव में एक मछेरा रहता था। वो अपनी गुजर औकात करीब के समंदर में मछलियां पकड़कर किया करता था। उसके घर में सिर्फ उसकी एक लालची बीवी थी, जो कि आए दिन नित नई फरमाइशों के महल तामीर करती रहती थी। कभी उसे क्या कहती, कभी उसे क्या कहती। गरीब मछेरा अपनी हैसियत के मुताबिक बड़ी मुश्किल से अपनी बीवी की ख्वाहिशात पूरी करने की कोशिश में लगा रहता था। वो रोज़ अपनी मखसूस जगहों पर जाकर मछली पकड़ा करता था। एक रोज़ जब वो मछली पकड़ने गया तो एक ऐसी ज़ोर की हवा चली कि उसकी कश्ती कहीं से कहीं निकल गई। थोड़ी देर बाद जब तूफान रुका तो उसे कुछ मालूम नहीं था कि वो कहाँ है, मगर उसने फिर भी जाल डाला और इंतज़ार किया। शाम होने को आई मगर उसके जाल में एक भी मछली न फंसी। तो वो परेशान हो गया, सोचता रहा कि घर कैसे जाऊं, बीवी को क्या जवाब दूं कि अचानक तालाब से एक मछली ने छलांग लगाई। वो बहुत बड़ी मछली थी। वो छलांगों पे छलांगे लगाती रही और मछेरा हैरत से देखता रहा। कुछ देर छलांगे लगाने के बाद मछली मछेरे के करीब आई और बोली, मैं तुम्हें बहुत देर से परेशान देख रही थी, आखिर माजरा क्या है? मछेरे ने कहा, आज मेरे जाल में कुछ भी नहीं फंसा। जब कुछ भी नहीं फंसा तो मैं बेचूंगा क्या और घर क्या लेकर जाऊंगा? ये सुनकर जादूगर मछली ने उससे कहा, परेशान होने की जरूरत नहीं, ये लो। और देखते ही देखते मछेरे का जाल बहुत सारी मछलियों से भर गया। मछेरे ने मछली का बहुत बहुत शुक्रिया अदा किया और जब भरे हुए जाल के साथ मछेरा वापस लौटने लगा तो मछली ने कहा, जब भी तुम्हें किसी भी किस्म की मदद की ज़रूरत हो और कुछ भी चाहिए हो तो मुझे आकर आवाज़ दे दिया करना। मेरा नाम फेरी फिश है, मैं आ जाया करूँगी। रात को मछेरा जब वो सारी मछलियाँ बेचकर बहुत सारे पैसे लेकर अपने घर को लौटा तो मछेरे की बीवी इतने सारे पैसे देखकर हैरान रह गई और मछेरे से कहा, क्या बात है, आज इतने सारे पैसे कहाँ से आ गए? तो उसने तालाब पर बीती हुई सारी बात अपनी बीवी को बता दी। पहले तो बीवी बहुत खुश हुई, मगर थोड़ी देर बाद जैसा कि उसकी आदत थी, बीवी के दिल में लालच जागा और उसने शौहर को बुरा भला कहना शुरू कर दिया। तुमने बस इतना ही क्यों लिया, जरा ज्यादा मांग लेते। और अगली सुबह शौहर को जबरदस्ती समंदर की तरफ रवाना किया और कहा, अब तुम उससे एक बड़े घर की फरमाइश करना। और फिर मछेरा मजबूर होकर उसी जगह पर आया जहां पर उसे फेरी फिश मिली थी और आवाज लगाई, फेरी फिश मेरी मदद करो, फेरी फिश कहाँ हो तुम? मछली अपना नाम सुनकर फौरन जाहिर हो गई और पूछा, कहो क्या मांगते हो? मछेरे ने हालात के हाथों बेबस होकर अर्ज की, आपके इनाम को मेरी बीवी देखने के बाद खुश तो हुई, मगर जैसा कि उसकी आदत है उसने एक बहुत बड़े घर का मुतालबा किया है। मछली मुस्कुराई और कहा, ठीक है, अब तुम घर को जाओ। जब घर जाओगे तो झोपड़े की जगह एक बड़ा शानदार घर पाओगे। मछेरा ये सुनकर मुतमईन हो गया और खुश खुश घर को वापस आ गया। जब मछेरा घर के सामने आया तो वो देखकर बहुत हैरान रह गया कि वहाँ एक पुरानी झोंपड़ी की जगह एक शानदार महल तामीर था और उसकी बेगम खुशी से सारे घर में नाच रही थी। इतने बड़े घर को पाने के बाद मछेरे की बीवी ने पहली रात तो बड़ी सुकून से गुजारी और मछेरा भी मुतमईन था, मगर मछेरे का इत्मीनान उस वक्त हवा हो गया जब सुबह उठकर मछेरे की बीवी ने उससे कहा, अजी सुनते हो, मछली ने हमें बड़ा घर तो दे दिया, मगर मेरे लिए ये सब चीजें काफी नहीं है। मुझे और भी बहुत कुछ चाहिए, मुझे थोड़ा बहुत और कुछ ला दो। मतलब वो मैं इतने बड़े घर की सफाई अकेले नहीं कर सकती। तुम जाके मछली से कहो कि वो कुछ हमें नौकर चाकर भी दे दे और जेवरात वगैरह भी दे दे और कुछ पैसा भी दे दे, ताकि हम इतने बड़े घर की देखभाल तो कर सकें। ये सुनकर मछेरा बोझल कदमों से दोबारा समंदर की तरफ रवाना हो गया और यहाँ आकर दोबारा आवाज लगाई, फेरी फिश कहाँ हो? फेरी फिश मेरी मदद को आओ। ये आवाज सुननी थी कि फेरी फिश दोबारा से सामने नमूदार हुई। इस बार पूछने पर मछेरे ने अपनी बीवी की नई ख्वाहिशात का इजहार किया तो फेरी फिश ने जवाब दिया, तुम्हारी बीवी की ये ख्वाहिशात भी पूरी हो जाएंगी, जाओ। ये सुनकर मछेरा अपने घर को दोबारा रवाना हो गया और मछेरा जब वापस घर आया तो नौकर चाकर और मालो दौलत देखकर
اس نے اس بار اطمینان حاصل کیا کہ اب کی بار اس کی بیوی مزید کوئی خواہش ظاہر نہیں کرے گی۔ مگر 2 راتیں گزارنے کے بعد اگلی صبح مچھیرے کی بیوی نے پھر ایک نئی فرمائش کی اور کہا، جی سنتے ہو، یہ سب میرے لیے کافی نہیں ہے۔ دیکھو، جب ہمارے ہاتھ اتنی اچھی مچھلی آئی ہے کہ جو تم مانگتے ہو تمہیں دیتی ہے، تو ہمیں اس سے اس علاقے کی حکومت اور اقتدار مانگنا چاہیے۔ تم جاؤ، میری خاطر جاؤ اور مچھلی سے کہو کہ ہمیں ہمارے علاقے کی حکومت دے دے۔ جب بھی مچھیرے کی بیوی اس سے کوئی نیا تقاضا کرتی تو مچھیرا اپنی بیوی کو کہتا، بیگم اتنی لالچ مت کرو، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی دولت سے تو نواز دیا ہے، اس کے دیے ہوئے میں راضی رہو۔ مگر مچھیرے کی بیوی اس کی ایک نہ سنتی۔ اس بار بھی مچھیرا مجبور ہو کر بوجھل قدموں سے پھر سمندر پر آیا اور جادوگر مچھلی کو پھر آواز لگائی، فیری فش کہاں ہو، فیری فش، اور مچھلی پھر سے آ گئی۔ اس بار مچھیرے نے فیری فش کے سامنے اپنی بیوی کی حکومت کی خواہش کو ظاہر کیا، اور جیسا کہ پہلے کی طرح فیری فش نے ان خواہشات کو بھی قبول کیا۔ مگر مچھیرا جب اپنے گھر کو لوٹا کہ دیکھا ساری رعایا اس کے سامنے جمع ہے اور اس کی بیوی ملکہ بن چکی ہے، اس نے سوچا کہ میری بیوی کو اب اتنا کچھ مل گیا ہے کہ اب یہ زندگی خدا کا شکر ادا کرتے ہوئے گزارے گی۔ مگر اس کی یہ غلط فہمی کچھ ہی دنوں میں دور ہو گئی جب اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی عوام پر انتہائی ظلم کر رہی ہے۔ 1 مہینے کے بعد اسے اپنے کیے پر شرمندگی محسوس ہو رہی تھی، اور اس نے پھر فیصلہ کیا کہ اب وہ معصوم انسانوں پر اپنی بیوی کا یہ ظلم مزید برداشت نہیں کرے گا۔ آخر تنگ آ کر مچھیرا سمندر پر پھر چلا گیا اور جا کر مچھلی کو آواز دی۔ آواز دینے پر جب مچھلی آئی تو مچھیرے نے مچھلی سے وہ سب کچھ بیان کیا، یعنی اس کی بیوی کے ظلم۔ فیری فش کو اس کی بیوی پر انتہائی غصہ آیا اور فیری فش نے کہا، تمہاری بیوی کو عزت راس نہیں، تمہاری بیوی ایک ناشکری بیوی ہے۔ میں سمجھتی تھی کہ ایک نہ ایک دن وہ اپنی من پسند خواہشات پا کر خاموش ہو جائے گی، مگر اس کی خواہشات تو بڑھتی جا رہی ہیں اور یہ ایک ظالم عورت ثابت ہوئی ہے، اور ظلم اللہ کو ناپسند ہے۔ اس لیے میں تمہاری بیوی سے وہ ساری نعمتیں واپس لیتی ہوں جو اسے اللہ نے میرے ذریعے سے دی تھیں۔ جاؤ اور اسے یہ بتا دینا کہ یہ سب تمہاری لالچ کا نتیجہ ہے۔ فیری فش کا جواب سن کر مچھیرا جب اپنے گھر واپس آیا تو ایک شاندار محل کے بجائے ایک جھونپڑی کو پایا، اور اس میں اپنی بیوی کو دیکھا جو کہ پھٹے پرانے سوراخ والے کپڑے پہنے ہوئے رو رہی تھی۔ مچھیرے نے اپنی بیوی سے کہا، بیگم میں تمہیں نہ کہتا تھا اتنی لالچ نہ کرو، یہ اچھی نہیں، اللہ کو لالچی لوگ پسند نہیں، مگر تم نے میری ایک نہ مانی، ایک کے بعد ایک وہ کام کیے جو خدا کی نظر میں ناپسند ہیں۔ اب تمہاری سزا یہی ہے کہ ساری زندگی اسی غربت میں گزارو۔ ہم سے جڑے رہنے کے لیے اور ہمارے چینل کی آنے والی ہر کہانی کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں، کیونکہ یہ بالکل مفت ہے۔